नाजरीन, मैं उल्फत मुगल, आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे ही देख रहे हैं। मेरे पीछे आप पंजाब असम्बली का वो मेन इंट्रेंस देख रहे हैं, जहाँ से सुहेल आफरीदी साहब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और उनके साथ आने वाले कुछ लोग जिन्होंने धक्कम पेल के ज़रिए अंदर जाने की कोशिश की। मैं सुहेल आफरीदी साहब का हरगिज़ नहीं कह रहा, उनके साथ जो लोग थे, जो MPA नहीं थे KP असम्बली के, लेकिन उन्होंने जाली तौर पर कहा कि मैं MPA हूँ, उसमें कुछ लोग ऐसे भी थे जिनके बारे में कहा गया। जो तर्जमान है KP की हुकूमत के शफी जान साहब, उन्होंने कहा कि शायद सहाफ़ियों को उस मकाम तक जाने की इजाज़त नहीं थी और सहाफ़ियों को जानबूझकर वहाँ तक ले जाया गया। तो मैं शफीउल्लाह जान साहब से कहता हूँ कि शफी साहब, पंजाब असम्बली को हम साल से कवर कर रहे हैं और ये हम यहाँ में इंट्री है। हम आइए आपको दिखाएं, शफी जान साहब देखते रहिएगा कि हम थोड़ा सा और इस बंदे को तो आप कभी नहीं भूलेंगे। ये वही बंदा है जिसने आपसे 4 सवाल किए। स्पीकर साहब ने भी पता है आपको क्या कह दिया। हम तो आइए अब ये है जी रात, ये हमारी एंट्री है, ये सिक्योरिटी खड़ी है, ये जो भी जा रहा है वो अपनी शराब के बाद जा रहा है, लेकिन चूंकि हमारी एंट्री है तो हमें कोई ना पूछेगा ना रोकेगा। और बीट रिपोर्टर्स की जो हम बीट रिपोर्टर्स हैं ना, हम साल से कवर कर रहे हैं। तो यहाँ से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने धक्के दिए। ये मेन गेट है, ये हमारे सिक्योरिटी के दोस्त खड़े। साहब जी कैसे आप लोग? ये सिक्योरिटी खड़े, ये हर एक से उनकी शनाख्त पूछते हैं और बड़ी इज्जत और रिस्पेक्ट से उनको अंदर आने जाते हैं। ये सब कुछ पड़ा हुआ है। ये मेन एंट्रेंस है, यहाँ से हम अंदर दाखिल हो रहे हैं। शफीउल्लाह जान साहब, आपको याद आया ना ये असेंबली? ये वॉक थ्रू गेट पीछे लगे, ये 2 वॉक थ्रू गेट है। वापसी का वॉक थ्रू गेट है, ये वापसी का होता है, लेकिन वो इंटर यहाँ से हुए थे। असल में इंटर यहाँ से होना था, लेकिन उन्हें फिर VVIP प्रोटोकॉल के साथ यहाँ से इंटर किया गया। अब चूँकि हम भी यहाँ से ही इंटर होते हैं ताकि उनको सही तरह से हम गाइड कर सकें ना, कि जो बाहर बैठे हुए थे और इजाज़ साहब बड़े मशहूर हमारे, जिनकी तस्वीर आई थी और गलत प्रोपेगेंडा किया गया। और हम लोग मौजूद थे तो पूरी सिक्योरिटी ने बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ अंदर लेके आए थे, और अगर कहीं पर किसी ने तलखी की तो सिक्योरिटी के लोगों ने उनको बड़े इज्जत के साथ बात की थी। अच्छा, ये वो प्लेस थी, ये वो टेबल था जिससे लग के मैं गिरा था, और ये वो जगह थी जहाँ पर KP असम्बली के साथ हमारी बातचीत की कोशिश हमने की। हम आते रहते हैं, हम खड़े होते हैं, रोज़ाना खड़े होते हैं, आज पहली बार नहीं है। और अगर खुदा न खास्ता ऐसी कोई बात होती तो हम जो लोग जानते हैं, खुद PTI के लोग भी जानते हैं, जो PTI पंजाब असम्बली के मेंबर्स हैं, उनको पता है कि हम यहाँ तक एक्सेस है हमें। बाज़ औक़ात हम स्पेशल परमिशन के साथ हम नीचे लॉबीज़ में भी जाते हैं, स्पीकर साहब का जो नीचे चैम्बर है उसमें भी जाते हैं, लेकिन वो स्पेशल परमिशन के साथ। जिस जगह मैं खड़ा हूँ यहाँ पर हमें अलाउ है, हम रोज़ आते हैं। ऊपर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर का दफ्तर है, उसमें जाते हैं। सेक्रेटरी पंजाब असम्बली आमिर हबीब साहब का दफ्तर है, उसमें जाते हैं। जितने मिनिस्टर्स हैं उनके ऑफिस में हम जाते हैं, क्योंकि हम असम्बली कवर करते हैं और इसकी हमें परमिशन है। शफीउल्लाह जान साहब, आपने गलत बयानी की कि हमें स्पेशल लाया गया था या हमें यहाँ पर कोई ख़ास एक दिन के लिए एक्सेस दी गई थी। ये हमारी एक्सेस रोज़ाना है। और शफीउल्लाह जान साहब, आपसे हमारा कोई पॉलिटिकल, आपसे हम जर्नलिस्ट हैं, आपसे सदान है, आपने सियासत करनी है, हमने साबित करनी है। लेकिन आप ये कहें कि हम कोई बिकाऊ माल थे, आप ये कहें कि हम सहाफ़ी नहीं हैं, आप ये कहें कि हम कोई किसी के पेड हैं, आप ये कहें कि हमें किसी ने भेजा था, सर ऐसा हरगिज़ नहीं है। आप आए थे, आप हमारे मेहमान थे, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। मैंने 3 दिन KP के वज़ीर आला जनाब मोहतरम सुहेल खान आफरीदी साहब की हर एक्टिविटी को कवर किया है। तीसरे दिन आखिरी दिन उन्होंने जो मुलाकात करनी थी वो हमें नहीं बुलाया, क्योंकि हम मुस्लिम लीग नून के बीट रिपोर्टर हैं, पंजाब असम्बली के बीट रिपोर्टर हैं। इसका मतलब नहीं है कि मैं मुस्लिम लीग नून कवर करूँ। जो PTI कवर करते हैं हमारे साथी रिपोर्टर्स, इसका मतलब नहीं है कि वो PTI कवर कर रहे हैं। ये हमारी एक ऑफिशियल ड्यूटी लगी है। जब मैं पीपल्स पार्टी को भी कवर करता रहा हूँ, मैंने जब ज़मान पार्क में इमरान खान साहब थे, मैंने उनको भी कवर किया। जब इमरान खान करके तीनों लॉन्ग मार्च मैंने कवर किए। और जिस दिन इमरान खान को वज़ीराबाद में उन पर हमला हुआ था, उनको गोली लगी थी, मैं उसका ऐनी शाहिद हूँ। और मैं सबसे पहले अपने ऑफिस को खबर देने वाला था कि इमरान खान साहब को गोली लग गई, और इमरान खान साहब खैरियत से हैं। मेरे सामने वो उनको गाड़ी में लेके जाया गया है। तो हमने तो हर चीज़ रिपोर्ट की है। ख्वाजा नसीर साहब हमारे मैंने आपके कैमरामैन को इंटरव्यू किया उस वक्त वज़ीराबाद में, ख्वाजा नसीर साहब। लेकिन ये बात हो जाएगी असल चीज़ दिखाने वाली। मेरे कहने का मकसद है कि हम किसी के वर्कर नहीं है सर, हम जर्नलिस्ट हैं, हमारा काम है रिपोर्ट करना। नहीं, मैं वजाहत नहीं दे रहा हूँ, उनको समझा रहा हूँ। शफीउल्लाह जान साहब,
انہیں آپ مس گائیڈ آپ کے کچھ دوستوں نے کیا تھا، وہ نام پتہ چل گیا لیکن میں وہ نام شفیع اللہ جان صاحب وہ ڈالر کے پروردہ ہیں، وہ نہ آپ کے اچھا سگے یہ نا ہیں، نہ ماضی میں ہمارے میں سگے۔ آپ کو بتاؤں وہ نواز شریف صاحب کے خناتی کا ہاں۔ ایک واقعہ ہوا تھا، تو شہباز گل صاحب نے گورنر ہاؤس میں ایک پریس کانفرنس کروائی تھی، تو ہم نے پوچھا گل صاحب اے تھوڑے کوئی انفارمیشن کتوں آئی، تو انہوں نے کہا فلانے صحافی نے، میں کہا جی پھر تھوڑی برات شفیع اللہ جان صاحب جو آپ کو ڈھیر پیارے صحافی لگ رہے ہیں نا، وہ صرف اور صرف ڈالر کی خاطر آپ سے پیار کر رہے ہیں، وہ آپ کے پیارے نہیں ہیں، وہ کسی کے بھی نہیں ہیں۔ تو ہمارا کام جرنلزم ہے، ہم اپنا کام کر رہے ہیں اور ہمیں یہ ایکسیس ہے۔ وہ عباس نقوی صاحب ہمارے پیچھے کھڑے ہوئے، یہ بھی اس ہمارے ساتھ تھے، یہ پریس گیلری کمیٹی کے سیکرٹری ہے۔ تو شفیع اللہ جان صاحب خاطر جمع رکھیں، یہاں ہمیں ایکسیس ہے، آپ جب کبھی آئیں گے، آپ کسی دن بغیر شیڈیول کے آ کے چیک کر لیں، ہم آپ کو اسمبلی کی راہداریوں میں ملیں گے، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ آپ سے ہماری بات ہوئی تھی، اور یہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں عباس نقوی صاحب کیا حال ہے؟ یہاں پہ آپ روز آتے ہیں، یہ وہی جگہ ہے نا جہاں پہ ہماری منسٹر صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، جہاں پہ یہ کہا گیا تھا کہ یہاں پر بلکہ اس وقت مقصود محسن صاحب میرا ہاتھ تھک گیا، محسن صاحب میرا ہاتھ تھک گیا۔ آپ نے عامر حبیب صاحب کی بات کی جو سیکرٹری اسمبلی ہے، یہ بالکل جس جگہ آپ کھڑے ہیں نا، مجھے اچھی طرح یاد ہے، عباس بھی میرے ساتھ تھے، یہاں ہم کھڑے تھے، اور جب سلمان اکرم راجہ کے حوالے سے اور دیگر کے حوالے سے انہوں نے انسٹرکشنز دی، اور ڈیوٹی پر جو اسٹاف موجود تھا انہیں یہ ہدایت کی کہ وہ ہمارے VIP گیسٹ ہیں جو KPK سے آ رہے ہیں، تو ان چیزوں کو مس ہینڈل نہیں ہونا چاہیے، انہیں عزت و احترام کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے، اور یہاں پر باقاعدہ طور پر، اور جو یہ کہتے ہیں نا، حالانکہ یہ روز کے شناسہ چہرے ہیں، عباس بھی ان میں موجود ہے زیادہ تر، تو ان کا یہ کہنا تھا اپنے گارڈ کو، اسٹاف کو، کہ یار اب یہ دیکھنا کہ جو اندر رہ گیا اندر رہ گیا، جو باہر رہ گیا باہر رہ گیا، ٹھیک ہے ہوتا ہے، تو آپ نے مینٹین، آپ نے ان کو بھی فیور نہیں دینی، ان کو بھی فیور نہیں دینی اگر صحافی بھی وائلیشن کریں، صحافی بھی وائلیشن کریں۔ شفیع اللہ جان صاحب مہمان جی عباس الفت، میں سب سے پہلے گزارش کروں گا، ہمارے 40 سال کا تجربہ ہے، میں ہمارے جوان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ذرا پہلے سوال سے بات کریں کہ پنجاب اسمبلی کی روایات کیا ہیں، یہاں مہمان جب آتا ہے کس طریقے سے آتا ہے؟ یہاں تو پارلیمانی کانفرنسز بھی ہوئی ہیں، لوگ بھی آتے ہیں، ایک آئینی ادارہ ہے، یہ جمہوری ادارہ ہے، یہاں تو جس طریقے سے لوگوں کو ویلکم کیا جاتا ہے کسی اور دوسرے ادارے میں نہیں کیا جاتا، ہمیشہ یہاں فری ہینڈ لوگوں کو عزت اور احترام کے ساتھ بلایا جاتا ہے اور ان کی عزت اور افزائی کی جاتی ہے۔ یہ پہلا واقعہ ہے کہ اس طریقے سے ہلڑ بازی ہوئی ہے اور اسمبلی کے اندر جو کچھ ہوا ہے یہ قابل افسوس ہے۔ قابل افسوس ہے شفیع اللہ جان صاحب، یہ وہی اسمبلی ہے جہاں پر اسپیکر KP اسمبلی ایک بہت بڑی کانفرنس کو اٹینڈ کر چکے ہوئے ہیں۔ یہاں پر سندھ اسمبلی کے محترم اویس قادر شاہ صاحب آئے تھے، یہاں پر بلوچستان اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں وہ آئے تھے، وزیر جو آزاد کشمیر کی اسمبلی ہے، جو گلگت کی اسمبلی ہے، وہ سارے لوگ آئے تھے، اور ساؤتھ ایشیا کی مختلف اسمبلیز کے جو اسپیکرز آئے تھے۔ اتنی بڑی کانفرنس امن و امان کے ساتھ ہوئی تھی، یار تسی 4 بندے ایسی تو تسی آ کے ہر چیز میں اتھل پتھل کر دیتا۔ شفیع اللہ جان صاحب کسی کے گھر میں جانے کا کوئی طریقہ ہے، ادب سیکھیں، تہذیب سیکھیں، کوئی طریقہ ہے کہ آپ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہماری مہمان نوازی نہیں کی گئی، ذرا یہ دیکھیں اپنی اداؤں پہ غور کیا کہ کسی کے گھر میں مہمان ایسے جاتا ہے جیسے آپ کہیں کسی کے گھر میں زبردستی گھسا جاتا ہے۔ تھوڑا سا اپنے رویوں پر غور کریں، کوئی PTI اب بڑا ہونے کی کوشش کرے، اسی طرح رہے تو بچگانہ ماحول ہو جائے گا، لوگ اب آپ کی حرکتوں سے تنگ آتے جا رہے ہیں، ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اچھی بات کریں، پازیٹیو بات کریں، اور شفیع اللہ جان صاحب سیکھیں، یہ پنجاب اسمبلی ہے، یہ پنجاب اسمبلی کی وہی جگہ ہے جہاں پر آپ آئے تھے، ہمیں آزادی اور ہم آزادی کے ساتھ جہاں گھومتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا یہ کام ہے، ہم پروفیشن ہے اور ہمیں اپنی حدود و قیود کا پتہ ہے۔ آپ کو خدا کرے کہ آپ کو بھی پتہ ہو جائے کہ آپ کی حدود و قیود کیا ہے۔ اللہ حافظ۔